इराक के शहर बगदाद में एक दर्जी की दुकान थी। दर्जी का एक इकलौता बेटा था जिसका नाम अलादीन था, जो हर वक्त बाजार में अपने बंदर के साथ खेलता रहता था। सब कुछ बहुत हंसी खुशी चल रहा था। जब अलादीन 16 साल का हुआ तो इसके वालिद का इंतकाल हो गया। फिर घर की सारी जिम्मेदारी अलादीन पर आ गई और अलादीन ने अपने बाप की दर्जी की दुकान संभाल ली। फिर एक रोज अलादीन की दुकान पर एक अजनबी शख्स आया। उस अजनबी शख्स ने आते ही अलादीन से इसके बाप के इंतकाल का अफसोस किया तो अलादीन ने कहा, माफ कीजिएगा, मैंने आपको नहीं पहचाना। उस शख्स ने कहा कि मैं तुम्हारा चाचा हूँ जो काम की गर्ज से बाहर गया था। अलादीन फौरन बोला कि मेरे बाबा ने आपका जिक्र कभी नहीं किया। फिर चाचा ने अलादीन को बताया कि मैं तुम्हें खजानों का पता बताने आया हूँ। अलादीन हैरानगी से बोला, खजाना? चचा ने कहा, हाँ खजाना, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। अलादीन जल्द से राजी हो गया और वो दोनों ऊंट पर बैठकर सहरा में चल पड़े। चलते चलते वो पहाड़ों में पहुंच गए। फिर चचा ने अलादीन से कहा, कुछ लकड़ियां ले आओ। अलादीन लकड़ियां ले आया। इसने आग जलाई और फिर जादूगर चचा ने इस पर कुछ जादू करने लगा। अचानक जमीन लरज गई और जमीन फटी और इसमें से एक सफेद पत्थर बाहर आ गया जिस पर अंगूठी रखी थी। अलादीन ये सब कुछ देखकर घबरा गया और कहने लगा, चचा ये सब क्या है? मुझे बहुत डर लग रहा है। जादूगर ने कहा, ये घबराओ नहीं, इस पत्थर के नीचे खजाना छुपा है। वो तुम्हें तब मिलेगा जब तुम वो सब करोगे जो मैं तुम्हें कहूंगा। फिर उस जादूगर ने, जो अलादीन का झूठा चचा बना हुआ था, उसने कहा, अगर तुम खजाना चाहते हो तो पहले ये अंगूठी पहन लो। अलादीन ने जैसे ही अंगूठी पहनी तो सफेद पत्थर जमीन से खिसका तो जमीन के अंदर एक रास्ता बन गया। इसके बाद चचा ने बताया, जैसे ही तुम जमीन में लगी इस सीढ़ियों से नीचे जाओगे तो तुम्हें एक बाग नजर आएगा। तुम बगैर किसी चीज को छुए आगे चलते रहना जब तक तुम एक चिराग के पास न पहुंच जाओ। जैसे ही तुम इस चिराग के पास पहुंचोगे, इस चिराग में मौजूद तेल निकाल देना और चिराग मेरे पास ले आना। जैसे ही अलादीन सीढ़ियों से नीचे उतरा तो इसको एक बहुत खूबसूरत फलों का बाग नजर आया। वो इतने खूबसूरत फल देखकर रह न सका और चचा के मना करने के बावजूद फल तोड़ने लगा। इसने एक सेब तोड़ा और तोड़ते ही सेब एक हीरे में बदल गया। फिर अलादीन ने एक अंगूरों का गुच्छा तोड़ा तो वो मोतियों में तब्दील हो गया। अलादीन ये सब कुछ देखकर बहुत खुश हुआ और इसने एक थैले में तमाम जवाहरात भर लिए। फिर अलादीन ने चिराग को तलाशा, इसमें तेल निकाला और वापसी की तरफ चल पड़ा। जब सीढ़ियों से अलादीन वापस चढ़ने लगा तो वजन ज्यादा होने की वजह से सीढ़ियां नहीं चढ़ पा रहा था। इसने चचा को मदद के लिए पुकारा। जब चचा ने ऊपर से अलादीन को जवाहरात से भरे थैले के साथ देखा तो गुस्से से आग बगोला हो गया। कहने लगा, मूर्ख, मैंने तुम्हें मना नहीं किया था कि बाग से कोई फल ना तोड़ना, लेकिन तुमने तोड़ लिए। चिराग मुझे दो। अलादीन को चचा के बदले हुए रवैये पर बड़ा ताज्जुब हुआ। बस अलादीन ने चिराग पकड़ाने से इनकार कर दिया। फिर जादूगर गुस्से में आ गया। इसने जादू करके जमीन का रास्ता बंद कर दिया। अलादीन मायूसी के आलिम में वहीं बैठ गया और सोचने लगा, मुझे इतनी जल्दी इस शख्स पर एतबार नहीं करना चाहिए था। फिर अलादीन काफी देर तक रोता रहा लेकिन कोई इसकी मदद को ना आया। फिर अलादीन ने अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा कि काश कोई मुझे घर ले जाए। ये कहते ही इसने अपनी अंगूठी पर हाथ लगाया जो जादुई अंगूठी थी। बस फिर अलादीन उस जादुई अंगूठी की मदद से जवाहरात और चिराग समेत अपने घर पहुंच गया। अलादीन की माँ, जो काफी दिनों से इसे ढूंढ ढूंढ कर थक गई थी, रोते हुए कहने लगी, तुम इतने दिनों कहाँ थे? मैंने तुम्हें हर जगह तलाश किया लेकिन तुम कहीं नहीं मिले। फिर अलादीन ने सारा वाकया अपनी वालदा को बताया और फिर सारा खजाना दिखाया जो इसने वहां से इकट्ठा किया था। अलादीन की वालदा ने जब चिराग देखा तो कहा, ये काफी पुराना और गंदा हो रहा है। फिर उन्होंने इस चिराग को साफ करने के लिए चिराग को रगड़ा। चिराग रगड़ते ही चिराग में से जिन निकल आया। अलादीन और इसकी वालदा जिन को देखकर डर गए। जिन ने कहा, क्या हुक्म है मेरे आका? आप अपनी ख्वाहिश का इजहार करें, मैं आपकी ख्वाहिश पूरी करूंगा। बस फिर अलादीन और इसकी माँ अपनी ख्वाहिश बताने लगे। बस फिर एक दिन अलादीन और इसका बंदर बाजार में खेल रहे थे।
کہ اتنے میں بازار سے بادشاہ کی بیٹی شہزادی کا گزر ہوا۔ الادین پہلی ہی نظر میں شہزادی کو دل دے بیٹھا اور جلدی سے گھر کی طرف بھاگا اور اپنی ماں کو شہزادی کے ساتھ شادی کی خواہش کرنے لگا۔ الادین کی یہ بات سن کر اس کی والدہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی، کیا ہو گیا ہے؟ اگر یہ بات بادشاہ کو پتہ چلی تو وہ تمہیں درباریوں سے بہت مار کھلوائے گا۔ الادین نے اپنی والدہ سے کہا، مجھے اس چیز کی پرواہ نہیں، بس آپ کچھ ہیرے اور جواہرات لے کر بادشاہ کے پاس چلی جائیں اور ان کی بیٹی کا ہاتھ میرے لیے مانگیں۔ الادین کی والدہ نے اس کی خواہش کی تکمیل کے لیے ویسے ہی کیا جیسے الادین چاہتا تھا۔ جب اس کی والدہ ململ کے کپڑے میں جواہرات لپیٹے وہاں پہنچ گئی، درباریوں نے اسے بادشاہ کے دربار میں جانے سے روک لیا، لیکن بادشاہ کو اس کے ہاتھ میں ململ کی پوٹلی نظر آئی تو کافی تجسس ہوا کہ اس میں کیا ہوگا، اور درباریوں کو حکم دیا کہ اس خاتون کو اندر آنے دیا جائے۔ اس پر الادین کی ماں نے بادشاہ کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میں آپ کی بیٹی کا ہاتھ اپنے بیٹے کے لیے مانگنے آئی ہوں اور یہ ہیرے جواہرات تحفے کے طور پر لائی ہوں۔ بادشاہ نے کہا کہ یہ ہیرے اور جواہرات تو بہت قیمتی لگ رہے ہیں، اگر تمہارا بیٹا میری بیٹی سے شادی کی خواہش رکھتا ہے تو اسے کہنا اس بیش قیمتی جواہرات 40 سونے کے تھالوں میں لاد کر 40 غلاموں کے ساتھ میرے پاس لے آئے تو میں اپنی بیٹی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دوں گا۔ پھر الادین کی ماں نے گھر جا کر الادین کو بادشاہ کی شرط بتائی تو الادین نے کہا، بس اتنی سی بات۔ اس نے چراغ رگڑا اور جن کو بولا کہ میری یہ خواہشات ہیں۔ بس پھر جن نے تھال پکڑے غلاموں کے ساتھ گھر بھر دیا۔ پھر الادین کی ماں غلاموں کو لیے بادشاہ کی پہلی شرط پوری کرنے کے لیے دربار چلی گئی۔ بادشاہ دیکھ کر خوش ہوا اور کہا، میری دوسری شرط یہ ہے کہ تمہارا بیٹا میری بیٹی کے لیے ایک عالیشان محل بنائے جہاں میری بیٹی رہ سکے۔ الادین کی ماں نے بادشاہ کی دوسری شرط الادین کو بتائی۔ الادین نے جن کو حکم دیا تو اس نے راتوں رات بادشاہ کے محل کے سامنے ایک بڑا سا محل تعمیر کر دیا اور ایک سرخ رنگ کا قالین محل سے بادشاہ کے محل تک بچھا دیا۔ الادین نے کہا، بہت خوب، اب بس جن تم مجھے ایک شاہی لباس اور ایک گھوڑا دے دو۔ جن نے ویسا ہی کیا۔ الادین گھوڑے پر سوار ہو کر بادشاہ کے محل میں پہنچ گیا۔ بادشاہ الادین کو دیکھ کر خوش ہوا اور کہا، میں تمہیں اپنی بیٹی کا ہاتھ دینے کے لیے تیار ہوں، جاؤ جا کر شادی کی تیاریاں کرو۔ الادین اور شہزادی کی شادی ہوتے ہی الادین اپنی سلطنت اور ارد گرد کی سلطنتوں میں بہت مشہور ہو گیا۔ مشہور ہونے کی خبر جادوگر کو ملی تو وہ بھی الادین کو دیکھنے چلا آیا تو دیکھتے ہی بولا، یہ لڑکا باہر کیسے نکل گیا، اور ضرور اس نے یہ سب حاصل کرنے کے لیے میرا چراغ استعمال کیا ہوگا۔ جادوگر نے فوری ترکیب لگائی اور اگلے روز چراغ بیچنے والے کے بیس بن کر الادین کی سلطنت پہنچ گیا۔ جادوگر الادین کے محل کے باہر پہنچتے ہی اونچی اونچی آواز میں چراغ بیچنے کی پیشکش کرنے لگا اور کہنے لگا، پرانا چراغ دے دو، نیا چراغ لے لو۔ شہزادی نے جب یہ پیشکش سنی تو اس نے سوچا، الادین کب سے یہ پرانا چراغ استعمال کر رہا ہے، کیوں نہ میں یہ پرانا چراغ دے دوں، کوئی نیا چراغ لے لوں۔ شہزادی نے ویسے ہی کیا جیسا جادوگر چاہتا تھا۔ نیا چراغ لے کر شہزادی محل میں چلی گئی۔ جادوگر نے اپنی جادوئی چراغ کو رگڑا اور جن کو بلا لیا۔ جادوگر نے جن کو حکم دیا کہ اس محل اور شہزادی کو یہاں سے اٹھائے اور کہیں دور صحرا میں چھوڑ آئے۔ پھر محل ایک زوردار آواز کے ساتھ اپنی جگہ سے غائب ہو گیا۔ بادشاہ یہ سارا معاملہ دیکھ رہا تھا۔ اس نے فوری اپنے وزیر کو حکم دیا کہ الادین کو بلایا جائے۔ جب الادین محل آیا، بادشاہ نے الادین کو کہا کہ جاؤ 4 دن کے اندر میری بیٹی کو ڈھونڈ کر لاؤ ورنہ تمہارا سل قلم کر دوں گا۔ الادین نے لرزتی ہوئی آواز سے کہا، میں شہزادی کو ڈھونڈ لاؤں گا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ پھر الادین 3 روز تک شہزادی کو سلطنت میں ڈھونڈتا رہا لیکن اسے شہزادی کہیں نہیں ملی۔ پھر وہ تھک ہار کر ایک جگہ مایوسی سے بیٹھ کر رونے لگا کہ اچانک اس کی نظر اس کی انگوٹھی پر پڑی۔ اس نے اپنی انگوٹھی سے مدد مانگی تو اس کی انگوٹھی نے اسے محل کے باہر پہنچا دیا جو کہ ایک صحرا میں موجود تھا۔ الادین چھپکے سے محل میں داخل ہوا اور شہزادی سے ملا۔ شہزادی نے اسے سارا واقعہ بتایا۔ الادین نے ایک ترکیب سوچی اور شہزادی کو ایک بوتل دی اور کہا کہ جب جادوگر آئے آپ اس کے شربت میں یہ ملا دینا، اس سے ہمیں چراغ اور محل دونوں واپس مل جائیں گے۔ پھر الادین محل میں چھپ گیا اور شہزادی کو دیکھنے لگا۔ جیسے ہی جادوگر محل میں آیا تو شہزادی نے اسے
शरबत पीने की दावत दी। जादूगर खुशी खुशी वो शरबत पीने लगा जिसमें शहजादी ने नींद की दवा मिलाई थी। जादूगर शरबत पीते ही बेहोश हो गया। फिर अलादीन ने जादूगर की जेब से चिराग निकाला और जिन को बुलाया। इसे हुक्म दिया कि महल को वापस सल्तनत में ले चले और इस मूर्ख जादूगर को सहरा में ऐसी जगह छोड़ दे जहां से ये कभी वापस ना आ सके। जिन ने वैसा ही किया। महल सल्तनत में पहुंच गया। बादशाह ये देखकर बहुत खुश हुआ और अपना ताज अलादीन को पहनाकर सल्तनत अलादीन को दे दी। फिर अलादीन शहजादी के साथ अपनी सल्तनत में खुशी से रहने लगा। कहा जाता है फिर अलादीन ने चिराग जिन को दे दिया और कहा कि इस चिराग की तुम खुद हिफाजत करो और इसे ऐसी जगह ले जाओ जहां पर इस चिराग को कोई ढूंढ न सके। ये हकीकत है या अफसाना, इस बारे में तारीख खामोश नजर आती है। कहा जाता है कि अलादीन मशरिक़े सतह से ताल्लुक रखने वाला लोक कहानियों का किरदार है। 1001 रातें अरब रातें की कहानी में से एक है। अगरचा इस कहानी को 8वीं सदी में फ्रांसीसी शख्स एंटोनी गैलेंड ने इसे मजमूए में शामिल किया था।